खामोश रेगिस्तान में सुबह की पहली रोशनी फैल ही रही थी। हवा बिल्कुल साकिन थी। वादियों में अजीब सा सुकून था, जैसे जमीन खुद किसी बड़े राज को छुपाए बैठी हो। ये वो सरजमीन थी जहां पहाड़ सिर्फ पहाड़ नहीं थे, बल्कि इंसान के गुरूर से तराशे गए किले थे। ऐसी दीवारें जो चट्टानों के सीने से निकाली गई थीं, ऐसे सुतून जो आसमान को ललकारते महसूस होते थे। ये कौम समूद की सरजमीन थी, वो कौम जिसे अल्लाह ने कुव्वत दी, अकल दी, लंबी उम्र दी और जमीन के खजाने उनके कदमों में रख दिए। मगर जब ताकत शुक्र से खाली हो जाए और नेमतें गुरूर में बदल जाएं, हमने ये सब अपनी ताकत और अकल से बनाया है, हमें कौन रोक सकता है? तो तारीख के औराक चीख चीख कर गवाही देते हैं कि पहाड़ों में तराशे गए घर भी अल्लाह के फैसले के सामने रेत की दीवार साबित होते हैं। ये वो कौम थी जो पहाड़ों को अपनी ताकत से तराशती थी। ये कहानी है एक ऐसी कौम की जो अपनी ताकत पर नाज़ा थी और अपने अंजाम से बेखबर थी। कौम समूद जजीरा अरब के उत्तर पश्चिमी हिस्से में हिजाज और तबूक के दरमियान आबाद थी, जिसे आज मदाइने साले या अल हिज्र के नाम से जाना जाता है। कुरान मजीद में उनका तस्करा सूरह अल आराफ, सूरह हूद, सूरह अश-शुअरा और सूरह अल कमर में खास तौर पर मौजूद है। कौम समूद हजरत नूह अलैहिस्सलाम की नस्ल में से थी और कौम आद की हलाकत के बाद उठी। ये इलाका अपनी सरसब्जी और पानी की फरावानी की वजह से मशहूर था। अल्लाह ने उन्हें जिस्मानी और कुदरती तौर पर बड़ी कुव्वत और लंबी उम्र अता की थी। उन्होंने जमीन की दौलत से भरपूर फायदा उठाया और एक ताकतवर शहरी तहजीब कायम की। कौम समूद की सबसे बड़ी खासियत उनका फन तामीर था। वो पहाड़ों को तराश कर उनमें अपने मकान और महल बनाते थे, जो उनकी अकल, हुनर और जिस्मानी ताकत का खुला सबूत था। ये लोग पहाड़ों के अंदर और शहर तराश लेते थे, ऐसी शानदार इमारतें तामीर करते कि दीवारें बिल्कुल सीधी, सुतून निहायत बुलंद और नक्शो निगार ऐसे कि आज भी इंसान देखकर हैरान रह जाए। कुरान मजीद के मुताबिक ये लोग मैदानों में आलीशान महल बनाते और पहाड़ों को तराश कर अपने घर आबाद करते थे। उनकी आबादियों में एक बाकायदा शाही निजाम कायम था। बाजारों में हर वक्त रौनक रहती, तिजारत का शोर, और रात के वक्त मशालों की रोशनी से शहर जगमगा उठते। वादियों में सरसब्ज बागात थे, खजूरों की खुशबू फैली रहती और जमीन हर तरफ हरी भरी दिखाई देती। लेकिन नेमतों पर शुक्र अदा करने के बजाय उनके दिलों में गुरूर पैदा हो गया। वो कहने लगे, हमने ये सब कुछ अपनी कुव्वत और अकल से बनाया है। जब ताकत ने उन्हें गुमराह कर दिया तो उनके दिल सख्त हो गए। उन्होंने पहाड़ों में तराशे हुए बुतों को अपना माबूद बना लिया। अल्लाह को बुलाकर कुदरती ताकतों को पुकारने लगे। कमजोरों पर जुल्म करना, उनके हुकूक छीन लेना और सरदारों की मर्जी को ही कानून मानना, यही उनका तरीका बन गया। कौम समूद में फसाद, बेहयाई और गुनाह आम हो चुका था। उनका मशहूर जुमला था, हमने ये सब अपनी ताकत और अकल से बनाया है, हमें कौन रोक सकता है? वो ये भूल गए थे कि देने वाला भी अल्लाह ही है और छीन लेने वाला भी अल्लाह ही है। अल्लाह ताला ने उनकी हिदायत के लिए उनके दरमियान से ही हजरत सालेह अलैहिस्सलाम को मबूस फरमाया। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने उन्हें नरमी से तौहीद की दावत दी। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ मेरी कौम,
اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں۔ یہ سن کر قوم کے سردار ہنس پڑے، کہنے لگے تک تم ہمارے دوست تھے، آج ہمیں ہمارے معبودوں سے روک رہے ہو؟ قوم نے کہا اگر تم واقعی اللہ کے نبی ہو تو کوئی نشانی دکھاؤ۔ انہوں نے شرط رکھی، اگر اس پہاڑی چٹان سے ایک زندہ وٹنی نکال دو تو ہم مان لیں گے۔ حضرت صالح علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی اور اللہ تعالیٰ نے اپنی عظیم نشانی ظاہر فرما دی۔ چٹان شک ہو گئی، روشنی چمکی اور ناقۃ اللہ کی اونٹنی باہر آ گئی۔ یہ اونٹنی قوم کے لیے ایک سخت آزمائش تھی۔ اللہ نے حکم دیا، ایک دن صرف اونٹنی پانی پیے گی اور بدلے میں اتنا دودھ دے گی جو پوری قوم کے لیے کافی ہوگا، اور دوسرے دن قوم پانی استعمال کرے گی۔ حضرت صالح علیہ السلام نے انہیں چیتاونی دی تھی، اس اونٹنی کو کوئی نقصان نہ پہنچانا ورنہ تم پر دردناک عذاب آئے گا۔ لیکن اس کے باوجود قوم نے نافرمانی کا راستہ اختیار کیا۔ قوم کے 9 سرکش سرداروں نے مل کر اونٹنی کو قتل کرنے کا منصوبہ بنایا۔ ان کا سب سے بدبخت سردار اور قاتل قدار بن سالف تھا۔ قدار بن سالف نے اونٹنی کی پچھلی ٹانگوں کے پٹھے کاٹ ڈالے تاکہ وہ حرکت نہ کر سکے، اور پھر اسے قتل کر دیا۔ اونٹنی کے قتل کے بعد وادی کی فضا بدل چکی تھی۔ وہ زمین جو کبھی سرسبز تھی اب جیسے سانس روک کر کسی فیصلے کی منتظر تھی۔ حضرت صالح علیہ السلام نے کانپتی ہوئی آواز میں فرمایا، تم نے اللہ کی نشانی کو قتل کر دیا، اب تمہارے لیے صرف 3 دن باقی ہیں۔ یہ اللہ کی آخری مہلت ہے۔ پہلا دن صبح ہوئی تو قوم کے چہروں پر عجیب سی زردی چھا گئی۔ آئینے میں دیکھتے تو خود کو پہچان نہ پاتے، مگر غرور ابھی زندہ تھا۔ وہ ہنسے، مذاق اڑایا اور کہنے لگے، کہاں ہے تمہارا عذاب؟ ہم تو اب بھی مضبوط ہیں۔ دوسرا دن چہرے سرخ ہو گئے، دلوں میں بے چینی اترنے لگی، نیند اڑ گئی۔ رات کو وادی میں عجیب سی گونج تھی، جیسے پہاڑ آپس میں سرگوشی کر رہے ہوں، مگر پھر بھی توبہ نہ کی گئی۔ تیسرا دن چہرے سیاہ ہو گئے، ہنسی ختم ہو چکی تھی، دروازے بند تھے، دل دھڑک رہے تھے۔ کچھ لوگ بولے، شاید صالح سچ کہتے۔ مگر سردار چیخ اٹھے، ڈرنے کی ضرورت نہیں، پہاڑ ہمارے محافظ ہیں۔ چوتھا دن فیصلہ۔ سورج ابھی پوری طرح نکلا بھی نہ تھا کہ آسمان لرز اٹھا۔ اچانک ایک ایسی چیخ سنائی دی جو نہ انسان کی تھی نہ جانور کی۔ وہ اللہ کا حکم تھا۔ وہ چیخ ہڈیوں کے اندر اتر گئی، دل پھٹ گئے، سانس رک گئی۔ لوگ جہاں تھے وہیں اوندھے منہ گر پڑے۔ پھر زمین لرز اٹھی، ایسا زلزلہ کہ پہاڑوں میں تراشے گئے محل ریت کے ڈھیروں کی طرح بیٹھ گئے، ستون ٹوٹ گئے، چھتیں گر گئیں، شہر لمحوں میں قبرستان بن گیا۔ نہ طاقت کام آئی، نہ فن تعمیر، نہ پہاڑوں کی مضبوطی۔ قوم سمود ایسے مٹ گئی جیسے کبھی تھی ہی نہیں۔ صرف خالی وادیاں، خاموش پہاڑ اور عبرت باقی رہ گئی۔